बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर टीवी चैनल के ज़ेर एहतमाम अदाए रमज़ान की इफ्तार ट्रांसमिशन में आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल फ़रीदी जामे बरकातुल उलूम से आपको खुशामदीद कहता है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि मेरे बंदो अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं ज़रूर तुम्हें इससे ज़्यादा अता करूँगा। और हुज़ूर सरवर कायनात फ़ख्र दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान आलीशान है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, मल्लम यशकुरिन नास लम यशकुरिल्लाह, कि जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी बरगुज़ीदा बंदा होकर शुक्र अदा करने वाला नहीं होता। अल्लाह का शुक्रगुज़ार होने के लिए ज़रूरी है कि बंदा लोगों का भी शुक्रिया अदा करे, और जो आपके साथ अच्छा ताउन करे, आपके पैगाम को दूसरों तक पहुँचाने के लिए मददगार साबित हो, या आप पर कोई एहसान करे, तो बंदा मोमिन पर वाजिब है अखलाकी तौर पर कि बंदा उसका कम से कम शुक्रिया ज़रूर अदा करे और उसका एहसान मंद ज़रूर हो। हमने यकम रमज़ानुल मुबारक से लेकर आखिर रमज़ान तक ये प्रोग्राम कोहिनूर टीवी चैनल की स्क्रीन से आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल की है, और इसमें फ़कत मेज़बान प्रोग्राम का काम नहीं होता, बल्कि यहाँ पर आने वाले एक एक फ़र्द का इसके अंदर अपना पूरे का पूरा हिस्सा है। जो लोग यहाँ पर आकर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दीन के पैगाम को फैलाते रहे और इस कैमरे के ज़रिए लोगों तक पहुँचाते रहे, वो जो हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मदा सराई की सआदत हासिल करते रहे, जो मेहमान की हैसियत से तशरीफ़ लाते रहे, और ये कैमरा टीम, ये लाइटिंग, ये टेक्नीशियंस, एडिटर्स और ख़ासकर कोहिनूर टीवी चैनल की इंतज़ामिया, हर एक इस बात का हक़ रखता है कि उसका शुक्रिया अदा किया जाए। ये कैमरे के सामने आपके चंद लोग आते हैं, 2-4 लोग आते हैं, लेकिन ये कैमरे के पीछे की टीम और ये साउंड टेक्नीशियंस और एडिटिंग, लाइट, ये दर्जनों लोग हैं जिनकी बदौलत से ये प्रोग्राम आप तक पहुंचता है। और ख़ास करके वो नाज़रीन जो कोहिनूर की स्क्रीन के ज़रिए से हमारे प्रोग्राम को दुनिया भर में देखते हैं, ये नाज़रीन भी शुक्रिया के काबिल हैं। मैं इस और सबसे बढ़कर इस इदारे के मोहतमिम, इस इदारे के रूह रवां, इस इदारे को चलाने वाले, दुनिया भर में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दीन मतीन की खिदमत करने वाले साहिबजादा पीर सैयद अरशद हुसैन शाह गर्देज़ी साहिब, वो इस बात का हक़ रखते हैं कि उनका भी शुक्रिया अदा किया जाए। मैं बहैसियत मेज़बान हर एक शख्स जिसने इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए अपना हिस्सा डाला, चाहे वो टेक्नीशियन हो, वो कोई कैमरामैन हो, वो वॉइस रिकॉर्डर हो, वो वॉइस आर्टिस्ट हो, वो एडिटर हो, वो इस इदारे के मोहतमिम हो, वो यहाँ पर अफ्तारी करने वाले लोग हों, वो यहाँ पर आने वाले लोग हों, हर एक का समीम कल्ब से शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की काविशों को अपनी बारगाह में दर्जाए कबूलियत अता फ़रमाए। कोहिनूर टीवी चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फ़रमाए, इस इदारे को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फ़रमाए, और जो इस इदारे के चलाने वाले हैं
ان کے رزق میں، علم میں، عمل میں خیر اور برکت نازل فرمائے۔ آج کا پروگرام اظہار تشکر کے ساتھ ساتھ ہم انشاءاللہ العزیز چند باتیں سیکھیں گے کہ سخاوت کا اسلام کے اندر کیا مقام ہے، اور اس امر کے لیے آج خصوصی گفتگو فرمائیں گے آپ کے اس ادارے کے محتمم، جامع برکات العلوم کے روح رواں، دنیا بھر میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کے پیغام کو پہنچانے والے حضرت علامہ مولانا پیر سید ارشد حسین شاہ گردیسی صاحب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے صاحبزادہ سید خضر شاہ صاحب، اور آج کے ہمارے مہمان خصوصی عزت مآب جناب ملک مشتاق احمد خان صاحب۔ آپ بیمار ہیں، اللہ رب العزت اس کے باوجود آپ تشریف لے کر آئے، اللہ رب العزت آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ میں تمام مہمان شخصیات کو آج کی اس نشست کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں، ملتمس ہوں صاحبزادہ سید خضر شاہ صاحب سے کہ آپ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول، بلائیں لوں تیری اے جذب شوق بلائیں لوں تیری اے جذب شوق کہ آج دامن دل کھچ رہا ہے سوئے رسول، کہ آج دامن دل کھچ رہا ہے سوئے رسول، شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے۔ جزاک اللہ، ماشاءاللہ صاحبزادہ سید خضر حسین شاہ صاحب بیدم شاہ وارسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ اللہ رب العزت بیدم شاہ وارسی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی قبر انور پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے۔ ناظرین، آپ سے مخاطب ہوں گے اور اپنے ملفوظات عالیہ سے آپ کے قلوب و اذہان کو اور ہم سب کے قلوب و اذہان کو منور کریں گے اس ادارے کے روح رواں حضرت علامہ مولانا پیر سید ارشد حسین شاہ گردیسی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ حاضرین و ناظرین، مجھ سے قبل آپ جناب صاحبزادہ محمد بلال فریدی چشتی صاحب سے اظہار تشکر کے چند کلمات خیر
समाअत कर चुके। इब्तदा में सबसे पहले मैं अपने रब और उसके महबूब सल्लम का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे और मेरे तमाम साथी और रफ़ाक़ा को ये सादत नसीब की कि गुज़िश्ता साल की तरह इम साल भी अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को सुनाने के लिए नबी पाक के फरमुदात और कुरान मजीद की आयात बय्यिनात की तमाम तर जो ज़रूरी लवाज़िमात हैं उनको सुनाने के लिए एक टीवी स्क्रीन के ज़रिए पूरी नबी पाक की उम्मत ने समाअत किया। इसके साथ साथ उन तमाम रफ़ाक़ा का शुक्र अदा करता हूँ जो अपने कीमती वक़्त में से चंद लम्हे निकाल के यहाँ तशरीफ़ लाए। वो हज़रात जिन्होंने अपने कीमती लम्हात में से वक़्त निकाल के टीवी की स्क्रीन पर बैठ के हमारे इस प्रोग्राम को करीबन एक मुकम्मल माह समाअत किया। हज़रत मन रमज़ान शरीफ इंतहाई बाबरकत है। इसमें रोज़ा रखने वाला, सखावत करने वाला खुदा का बड़ा ही मकबूल बंदा हो जाता है। रोज़मर्रा मामूलात में हम देखें, ज़िंदगी में कई दफ़ा मेरे साथ भी, आपके साथ भी ऐसे हालात व वाक़यात हुए होंगे जो ज़िंदगी भर इंसान को याद रह जाते हैं। अक्सर आपके अज़ीज़ व करबा, मेरे अज़ीज़ व करबा और आप ख़ुद भी कोई इफ़्तारी का एहतमाम करते हैं। इसलिए इफ़्तारी का एहतमाम करते हैं कि हमारी बेटी ने, हमारे बेटे ने आज पहला रोज़ा रखा है। उस रोज़े का एहतमाम दीगर रोज़ों से हट के करते हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा एहतमाम करते हैं। हमारी खुशी की इंतहा नहीं होती कि आज पहली मर्तबा हमारी बेटी ने या बेटे ने रोज़ा रखा है। अपने रिश्तेदार, अज़ीज़ व करबा, दोस्त अहबाब, महल्लेदार अपनी बरादरी को जमा करते हैं और दिल खोल के ख़र्च करते हैं। और तमाम रिश्तेदार जो उस इफ़्तारी में मौजूद होते हैं सब उसके वालिदैन को मुबारकबाद देते हैं कि आपको मुबारक हो कि आपके बेटे ने या बेटी ने आज पहला रोज़ा रखा। और अल्हम्दुलिल्लाह सारा दिन रोज़ा रखने के बाद अब इफ़्तारी के वक्त हम आपके पास आए हैं। सिर्फ़ इफ़्तारी करने नहीं आए, आपको मुबारकबाद का पैगाम देने भी आए हैं। उनकी मुबारकें सुन के, उनके हालात व वाक़यात देख के, लोगों का जम्मे गफ़ीर देख के उसकी माँ और बाप दोनों ही बड़े खुश होते हैं कि अल्लाह ताला के करम और फजल से आज हमें ये दिन देखना नसीब हुआ। अंदाज़ा कीजिए, अगर एक माँ और बाप को अपने बेटी या बेटे के रोज़े रखने पे पहली दफ़ा इतनी खुशी होती है तो वो खालिक और उसका महबूब जब अपने बंदे का रोज़ा कबूल करता है तो वो कितना खुश होता होगा। और महबूब के बारे में तो इरशाद है कि ये 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। खुदा की बारगाह में हमारा ये पैगाम दे दें, संदेशा दे दें, हाथ बंद के अर्ज़ कर दें, बड़ी मुफलसी है, बड़ी गरीबी है, बड़ी ही देर से फाका कशी चल रही है। अगर मेहरबानी हो जाए, हमारी ज़िंदगी में जो रिज़्क़ लिखा है हमें वो इकट्ठा मिल जाए। एक दिन या एक रात ऐसी तो हो कि हम दिल खोल के उसका इजहार भी कर सकें और वो खा भी सकें। इस नीयत से, इस एतबार से, इस काम से और इसी मंशूर को लेके अल्लाह के बंदे इस रमज़ान शरीफ की बाबरकत लम्हात में पूरी रूए ज़मीन पे अपने दस्तरखान को वुसअत करते हैं, अपने दामन में वसी व कल्बी पैदा करके तकसीम करते हैं कि मालिक किसी दिन की एक नेकी अपनी बारगाह में कबूल फरमा दे। तो मैं अपने रब की बारगाह में इस टीवी स्क्रीन के ज़रिए इल्तजा करता हूँ, ए मालिक व खालिक व राज़िक, जिसने जितना रिज़्क़ तूने मुक़द्दर में लिखा सबको दे दिया, मगर इस रमज़ान के सदक़े ए अल्लाह अपनी उम्मत में से वो लोग जो तुझे पसंद हैं उनको इतना अता कर, इतना अता कर कि ए अल्लाह नबी पाक की उम्मत में वो तकसीम करते रहें और करते रहें, और जब तक ज़िंदगी के सांस हैं उनकी ज़िंदगी के सांस के आखिरी लम्हात तक तकसीम करने वालों में ही शुमार रहे। अल्लाह करीम नबी करीम सल्लम की नालैन पाक का सदका मेरी और आपकी हाज़री अपनी बारगाह रबूबियत में कबूल व मंजूर फरमाए। जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह। साहिबज़ादा पीर सैयद अरशद हुसैन शाह गर्देज़ी साहिब उन्वान सखावत के हवाले से
خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے۔ ناظرین، ہم آج آپ سے اجازت لیتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ زندگی رہی تو انشاءاللہ العزیز کسی اور پروگرام کے ساتھ، کسی اور عنوان کے ساتھ، اور کسی اور پروگرام میں بہت جلد انشاءاللہ العزیز ہم آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے عزیز و اقربا کا خیال رکھیے گا، اور اس پیغام کو یاد رکھیں کہ کوشش کریں کہ آپ کی ذات کے ساتھ کسی دوسرے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور آپ کی ذات کی وجہ سے اس میرے وطن عزیز کو کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچے، اس کا کبھی نقصان نہ ہو۔ اللہ رب العزت میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ شاہ صاحب دعا فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ وذریات اجمعین۔ اے اللہ کریم، ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ ربوبیت میں قبول و منظور فرما۔ اللہ کریم، مجھ سمیت، تمام ساتھیوں سمیت، میرے رفقاء سمیت، اے اللہ کوئی کمی بیشی رہ گئی تو معافی عطا فرما۔ الہی، اخلاص کے ساتھ یہ کام پورا ماں کیا، اے اللہ کریم تیرے حبیب کا حکم سمجھ کے، اے اللہ ہماری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور آئندہ سال مالک و مولا اس سے زیادہ ہمت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ یہی کام کرنے کی دوبارہ توفیق عطا فرما۔ اے مالک و مولا، ہم سب کے روزے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سب کی نمازیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اے اللہ، اپنے حبیب کا صدقہ، ان لمحات کا صدقہ، افطاری کے وقت تیرے حبیب کا فرمان جو دعا کی جاتی ہے مالک تو فوراً قبول کرتا ہے۔ اے مالک و مولا، پوری روح زمین میں عالم اسلام کے جتنے بیمار ہیں صحت کامل عاجلہ عطا فرما، جتنے بے روزگار ہیں اللہ سب کو حلال کا روزگار عطا فرما، جن کا روزگار موجود ہے اے اللہ اس میں برکت پیدا فرما، بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ الہی کریم کا صدقہ، جن گھروں میں جوان بچیاں موجود ہیں اللہ بہتر سے بہتر سبب پیدا فرما، جنہوں نے رخصت کی ہیں مالک مولا ان کو آباد فرما۔ الہی کریم کا صدقہ، دل کی نیک اور جائز حاجات اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اے مالک و مولا، بڑے ادب اور احترام سے تیری بارگاہ میں عرض ہے، الہی رمضان کے اس لمحات کا صدقہ ہمیں بار بار مدینہ پاک کی زیارت نصیب فرما۔ جنہوں نے مدینہ دیکھا پھر دکھا، جو نہیں دیکھ سکے رمضان کا صدقہ اللہ جلد سبب پیدا فرما۔ الہی تیری بارگاہ میں التجا ہے، جس کی نیکی تیری بارگاہ میں قبول ہے، پوری روح زمین پہ اس سکرین کے ذریعے اللہ جو دعا میں شامل ہیں، جنہوں نے پروگرام سنا، جن کی آمین تیری بارگاہ میں قبول ہے، اس آمین کا صدقہ مالک مولا ہم سب کی آمین اپنی بارگاہ میں قبول فرما، التجا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان ہاتھوں کو کشکول سمجھ کے اپنی بارگاہ میں خیر عطا فرما۔ الہی کریم کا صدقہ، اے اللہ مرنے سے پہلے دیدار مصطفیٰ نصیب فرما۔ الہی مرتے وقت زبان پہ کلمہ جاری و ساری فرما، توبہ کی توفیق عطا فرما، قبر حشر بہتر فرما۔ ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے ہم سب کو اس کام کا اجر عظیم عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وقاسم رزق نور شہی محمد و عالم برحمتک یا ارحم الراحمین۔